हलफ लेने के बाद पहला काम अवाम को रिलीफ देना है। रमजान की आमद पर सूबे के 9 लाख मुस्तहिक अफराद को 10,000 रुपए कैश दिए जाएंगे। वजीर आला अली अमीन गन्नापुर का कहना है शफाफियत को बरकरार रखने के लिए एहसास प्रोग्राम से डेटा इकट्ठा किया जाएगा। ब्यूरो चीफ पेशावर जियाउल हक हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद जानेंगे। बताइएगा। एयरवाई न्यूज से टेलीफोनिक गुफ्तगू की है। आज जब वो हलफ लेने के लिए जा रहे थे तो उनका ये कहना था कि हलफ लेने के बाद पहला काम जो है तो अवाम को रिलीफ देना है, और इसके लिए उनका ये कहना था कि 9 लाख मुस्तहिक अफराद को 10,000 रुपए कैश दिए जाएंगे ताकि रमजान की आमद के मौके पर वो अपने घर की किचन के लिए खरीदारी कर सके। इसके अलावा उनका ये भी कहना था कि जो अवाम को मुश्किलात हो रही हैं रमजान में, जिसमें महंगाई है, जिसमें शय खुर्दनोश की चीज़ों में कीमतों में जो है बढ़ाव आ जाता है, तो उसको भी रोकने के लिए इकदाम कर रहे हैं। इसके अलावा सूबे में बहुत बड़े पैमाने पर रिफॉर्म्स भी लेकर आए हैं और लेकर आ रहे हैं, और करप्शन और बदवानी के खात्मे के लिए भी माहिरीन की खिदमत हासिल करेंगे। उनका ये कहना था कि करप्शन जो कर रहे हैं उनके जराए को रोकना है। इसके अलावा तमाम सरकारी मुलाजमीन को एतमाद में लेकर उनका ये कहना था कि ये तमाम इकदाम उठाएंगे ताकि एक माशरे को और सूबे को एक करप्शन फ्री माहौल नजर आए। इसके अलावा पहले एक माह की पॉलिसियों में अवाम की बेहतरी के लिए एक ऐसी जो है तो पॉलिसियां बनाएंगे जिसमें अवाम एक बेहतर हुक्मरानी देख सके और उनको उसकी तस्वीर नजर आए। इसके अलावा उनका ये कहना था कि करप्शन खात्मे के लिए हम अवाम की भी खिदमत हासिल करें, अवाम की मदद जरूरी है और उसके बगैर करप्शन खत्म नहीं हो सकती। जबकि मंशियात और जराइम की बेहतरी के लिए भी उनका ये कहना था कि पॉलिसियां ज़ेर गौर है और सबको साथ लेकर चलेंगे ताकि अवाम की खिदमत के लिए दिन रात मेहनत कर सके। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका अपडेट करने के लिए। महमूद खान अचकजई को सदारती उम्मीदवार नामजद किया है। पीटीआई, सुन्नी तहरीक और इत्तेहादी सपोर्ट करेंगे। असद कैसर कहते हैं ग्रैंड अलायंस की तरफ जा रहे हैं। मुल्क भर में तमाम हम ख्याल जमातों को इकट्ठा कर रहे हैं। तहरीक इंसाफ और सुन्नी तहरीक जो है ना बाकायदा तौर पर इंशाल्लाह सपोर्ट करेगी। अचकजई साहब को हमारे कैंडिडेट हैं और हमने बलूचिस्तान को एक मैसेज दिया है कि बलूचिस्तान हमारी जान है, हमारी आन है। बलूचिस्तान के अवाम हम हमारे दिलों में रहते हैं। और महमूद अचकजई की जो नॉमिनेशन है इसमें तहरीक इंसाफ और सुन्नी तहरीक की बुनियादी मकसद ये है कि हम पूरे बलूचिस्तान के अवाम को मैसेज दें कि इंशाअल्लाह ताला जो बलूचिस्तान के मसाइल हैं, जो इशूज़ हैं, जो आपके कंसर्न हैं, हम जो है ना आपके साथ खड़े हैं। और मैं ग्रैंड अलायंस की तरफ जा रहे हैं जिसमें हम तमाम उस कुव्वतों को इकट्ठा करेंगे। हम मुल्क में कानून की हुक्मरानी चाहते हैं। हम पूरी मुल्क में जो है ना किस्म के हम इकट्ठे इलेक्शन में धांधली के खिलाफ आवाम में जाएंगे। हम ख्याल जमातों को इकट्ठा कर रहे हैं। इस्लामाबाद में पीटीआई रहनुमा की मीडिया से गुफ्तगू। उमर अयूब ने कहा कौमी असम्बली में हमारी 200 से जायद नशस्तें हैं। इस हवाले से कानूनी जिद्दोजहद जारी रहेगी। असद कैसर ने कहा इलेक्शन से मजीद अदम इस्तेहकाम आया है, जाली हुकूमत कबूल नहीं करेंगे। मेरे साथी यहाँ पे मौजूद हैं। हम सारों के खिलाफ अदालतों में गलत और झूठे केसेस मुस्लिम लीग नून की हुकूमत और इसी शहबाज शरीफ ने और इनके इंटीरियर मिनिस्टर और इन लोगों ने किए हैं। अपना गलत चेहरा, जमहूरियत का चेहरा दिखाना चाह रहे हैं। दर हकीकत ये लोग जमहूरी है ही नहीं, ये लोग फाशिस्ट हैं। धांधला हुआ, उसकी वजह से 94 मेंबर्स हमारे इस वक्त हाउस में हैं। हमारी तकरीबन 245 सीटें इसी हाउस में बनती हैं। इलेक्शन हुआ तो मजीद अदम इस्तेहकाम आया। जो हुकूमत बनी है वो हुकूमत नहीं है, वो जाली है, वो जाली मैंडेट है। हम किसी तौर पर इसको नहीं मानते। हम अवाम में भी जाएंगे और अवाम में हम दीगर पॉलिटिकल पार्टीज को जिनकी कंसर्न है इस इलेक्शन पे, हम इसको इकट्ठा कर रहे हैं। ये आखिरी पार्लिमान उमर अयूब खान साहब होंगे। दूसरी तरफ वो जो जेलों में होने चाहिए थे, मैं उनको कहता हूँ मुंतखब कराए ताकि आपको असल जमहूरियत दे। ये बरी नहीं हुए अदालत से, इन्होंने अपने केसेस खत्म करवाए, चाहे वो दोनों भाइयों में से कोई भी हो, चाहे वो छोटा हो बड़ा। पाकिस्तान के दुश्मनों को, चाहे वो अंदरूनी है वो बैरूनी है, उनको हमारा ये कहना जरूर है कि पाकिस्तान की रियासत मजबूत है और पाकिस्तान की दिफा के लिए अल्हम्दुलिल्लाह हम सब एक। ऐवान में लोटा लोटा कहने वालों में खुद सारे लोटे हैं। लीगी रहनुमा ख्वाजा आसिफ कहते हैं सबसे बड़ी लोटा जमात सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल है जिसने इक्तदार की खातिर शराक छोड़ दी। शहबाज शरीफ ने भाई से वफा की, इसलिए वो दूसरी बार वजीर आजम बनने जा रहे हैं। लोटा कह रहे थे, सारी लोटों की बारात जो है वो बैठी हुई थी, इकट्ठी सारी बैठी हुई थी, जिसका नाम सुन्नी इत्तेहाद है। ये लेटेस्ट लोटाइज्म है कि आप अपनी एक पार्टी को छोड़ के अपना नाम बदल
اقتدار کے لیے اور اقتدار کی ہوس کے لیے لوگ اپنی شناخت اور اپنا نام بھی لے لیتے ہیں. شہباز شریف جو ہے دوبارہ جو ہے وزیر اعظم بنے گا. وہ اپنے پولیٹیکل کیریئر میں اتنی دفعہ آفر ہوئی, مشرف سے بھی اور لوگوں سے بھی آفر ہوئی کہ ہمارے ساتھ آ جائیں وزیر بھائی سے اس نے وفا کی. اللہ تعالیٰ اس کو دوسری دفعہ وزیر اعظم بنا. سنی اتحاد کونسل کی جانب سے محمود اچکزئی کی نامزدگی پر کوئی اعتراض نہیں. پیپلز پارٹی کے رہنما خورشید شاہ کہتے ہیں ایک تماشا لگا ہوا ہے. ماضی میں بانی پی ٹی آئی نے محمود خان اچکزئی کے لیے غلط الفاظ استعمال کیے اور آج انہیں نامزد کر دیا. انشاءاللہ مولانا فضل الرحمان صدارتی الیکشن میں ووٹ دیں گے. نہیں ہے, ان کا رائٹ ہے بالکل, مگر یہ ہے کہ عجیب تماشا ہے کہ کل ہماری لینگویج اور ہوتی ہے. محمود اچکزئی کے لیے جو الفاظ ہیں چیئرمین پی ٹی آئی کے وہ دیکھ رہے اسمبلی میں جو ہے, آج ان کو کے لیے ہمیں کوئی اعتراض نہیں. سر, مولانا فضل الرحمان آپ کو صدارتی انتخاب کے لیے صدر زرداری صاحب کو ووٹ دینے جا رہے ہیں. انشاءاللہ تعالی پوری کوشش ہے. ایم کیو ایم کے تحفظات آپ دور کر رہے ہیں یا ہم نے تو سلوگن دیا ہے ریکنسیلیشن کا, ہم ریکنسیلیشن پہ جانا چاہیے, ساری چیزیں ختم کر کے آگے بڑھنا چاہیے. محمود خان اچکزئی کی نامزدگی بلوچستان کے لیے مثبت پیغام ہے. پی ٹی آئی رہنما عمر ایوب کہتے ہیں جو بھی پارٹیاں ہمارا ساتھ دیں گی ہم مل کر پاکستان کو بلندیوں پر پہنچائیں گے. نون لیگ اور دیگر کمزور سیٹوں پر بیٹھے ہیں. اسمبلی میں چمچوں کا کلیکشن ہے جو ٹوٹ جائے گا. اچکزئی صاحب ہمارے صدارتی امیدوار ہوں گے. یہ بلوچستان کے لیے ایک بہت پازیٹیو میسج ہے. یہ میسج ہم لوگ دنیا کو دینا چاہتے ہیں. تو عوامی پارٹی اور ہمارے باقی ساتھی MWM سنی اتحاد جو پارٹیاں ہمارے ساتھ ملیں گی اس قافلے میں, ہم لوگوں نے پاکستان کو بلند ترین سطحوں پہ پہنچانا ہے انشاءاللہ تعالی. گھس بیٹھیے جو کہ مسلم لیگ نون کے یہاں پہ آئے ہیں فارم 47 کے ذریعے اور جو کہ ایک کمزور سیٹوں پہ بیٹھے ہیں. اصلی مینڈیٹ یہاں پہ آپ کے سامنے موجود ہے. ایک طرف آپ کا ایک کلیکشن ہے کڑچوں چمچوں کا جو کہ کسی بھی ٹائم ٹوٹے گا. وزارت عظمیٰ کے انتخاب کے لیے اتحادی جماعتوں کے امیدوار شہباز شریف کے کاغذات نامزدگی جمع کروا دیے گئے ہیں. سنی اتحاد تحریک کی جانب سے نامزد امیدوار عمر ایوب کے کاغذات نامزدگی بھی جمع کرا دیے گئے ہیں. جہانگیر خان ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے مزید جانیں گے. بتائیے گا. جی بالکل, ممبر قومی اسمبلی محمد شہباز شریف اور عمر ایوب خان کی وزارت عظمیٰ کے کاغذات نامزدگی جمع کرا دیے گئے ہیں. مخصوص جو وقت تھا وہ 2 بجے تھا اور اس کے بعد اب کاغذات نامزدگی کی اسکروٹنی کا عمل جاری ہے. محمد شہباز شریف کے لیے 8 جبکہ عمر ایوب کے لیے 4 کاغذات نامزدگی جمع کرائے گئے ہیں. شہباز شریف کے کاغذات نامزدگی جمع کرانے والوں میں ممبر قومی اسمبلی خواجہ آصف, سید خورشید شاہ, احسن اقبال, سردار محمد یوسف, عطا تارڑ, طارق بشیر چیمہ, حنیف عباسی اور سینیٹر اسحاق ڈار اس موقع پر موجود تھے. جبکہ عمر ایوب کے کاغذات نامزدگی جمع کرانے والوں میں سابق اسپیکر قومی اسمبلی اسد کیسر, ملک محمد عامر ڈوگر, علی محمد خان, بیرسٹر گوہر خان شامل تھے. وزارت عظمیٰ کے کاغذات نامزدگی سیکرٹری جنرل قومی اسمبلی طاہر حسین نے وصول کیے ہیں. اس وقت اسکروٹنی کا عمل جاری ہے اور جو ممکنہ امیدواران ہوں گے ان کی جو حتمی فہرست ہے وہ 3 بجے شائع کی جائے گی. جی ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ کا اپڈیٹ کرنے کے لیے. اور لاہور سے آپ کو خبر دیں گے, پی ٹی آئی احتجاجی ریلی کی قیادت کرنے والے میاں شہزاد فاروق گرفتار کر لیے گئے ہیں. اور لاہور ہائی کورٹ کے باہر پی ٹی آئی رہنما حافظ ذیشان متعدد کارکنان کو بھی گرفتار کیا گیا ہے. خواجہ نصیر ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے مزید جانیں گے. بتائیے گا. جی بالکل, پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے آج 8 فروری کے انتخابی دھاندلی کے خلاف احتجاج کی کال دی ہوئی تھی, جس احتجاج کی کال کو مد نظر رکھتے ہوئے یہاں پر پاکستان تحریک انصاف کے جو کارکنان ہیں وہ پہنچنا شروع ہوئے. ان کارکنان نے NA-119 سے جو پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار تھے میاں شہزاد فاروق وہ پہنچے. میاں شہزاد فاروق نے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کے ساتھ انتخابی مقابلہ کیا تھا, جبکہ اس کے ساتھ PP 149 سے حافظ ذیشان رشید بھی یہاں پہنچے متعدد کارکنوں کے ساتھ. جیسے یہ کارکن لاہور ہائی کورٹ کے گیٹ کے باہر پہنچے تو پولیس نے ان پر کریک ڈاؤن کر دیا. پولیس کریک ڈاؤن کے نتیجے میں تقریباً 6 کے قریب کارکنوں کو حراست میں لینے کے بعد نامعلوم مقام پر منتقل کر دیا گیا ہے. حراست میں لیے جانے والے افراد میں میاں شہزاد فاروق ہے, جبکہ ان کے ساتھ ساتھ حافظ ذیشان رشید ہے. اور اس وقت بھی لاہور ہائی کورٹ کے باہر ایک اور کارکن جو کہ پاکستان تحریک انصاف کے کارکن ہے, انہیں یہاں سے حراست میں لیا گیا ہے. میاں شہزاد فاروق کو پولیس نے گرفتار کر لیا ہے. بہت شکریہ آپ کا اپڈیٹ کرنے کے لیے. گوسٹ ٹیچرز, ہم نے جس طرح بخت کاکڑ صاحب نے کہا اور 1-2 ممبرز نے کہا,
एजुकेशन सेक्टर में इमरजेंसी नाफिज कर दी गई है। इंशाल्लाह ताला अब ये नहीं होगा। हम इंशाल्लाह ताला इस सूबे के गरीब आवाम को, जो उनके बच्चे सर्दियों में ठठरते हैं, गर्मियों में झुलसते हैं, उनके बच्चों को स्कूल भेजेंगे, उन स्कूलों को ठीक करेंगे, पूरा एक रोड मैप देंगे बलूचिस्तान के लोगों को कि हम इन स्कूल्स को किस तरीके से ठीक करेंगे और किस तरीके से इनको फंक्शनल करेंगे। उसके बाद फिर हायर एजुकेशन पे जाएंगे इंशाल्लाह ताला। इसी तरह जो हेल्थ फैसिलिटीज हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर मौजूद है, पुअर इंफ्रास्ट्रक्चर है। डिस्ट्रिक्ट हेल्थ क्वार्टर्स के हॉस्पिटल्स हैं, डिविजनल हेडक्वार्टर के हॉस्पिटल्स हैं। मुझसे पहले जिन रुफका ने उस पर काम किया है, हम उसको कंटिन्यू करेंगे, अच्छे काम को कंटिन्यू करेंगे और नए जदीद तरीकों से इंशाल्लाह ताला इस हेल्थ को पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के साथ इसको ठीक करने की कोशिश करेंगे। एटलीस्ट डिविजनल हेडक्वार्टर्स में उस तरह के हॉस्पिटल्स होने चाहिए जिस तरह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने सिंध में हेल्थ रेवोल्यूशन लेकर आया। इंशाल्लाह उसको हम बलूचिस्तान में मिलके लेकर आने की कोशिश करेंगे और लेकर आएंगे। इसके बाद जो हमारी यूथ है, जनाब स्पीकर, ये यूथ जो है वो बेरोजगारी के आलम में अपनी डिग्रियां लेकर दर बदर फिर रहा है और उसका जो फ्रस्ट्रेशन है, जो फ्रस्ट्रेशन लेवल है, वो दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। हमने अपने यूथ को न सिर्फ स्किल की तरफ लेके जाना है, टेक्निकल ट्रेनिंग स्कूल्स बनाने हैं, जो एग्जिस्टिंग हैं उनको स्ट्रेंथन करना है ताकि हम बलूचिस्तान के यूथ को दुनिया में एक्सपोर्ट कर सके। और ये जब यूथ दुनिया में जाकर एक्सपोर्ट होगी, पाकिस्तान भर में आज हमारी यूथ जो जा रही है बाहर की दुनिया में, वहां पर सबसे कम तादाद बलूचिस्तान के लोगों की है। हम इंश्योर करेंगे कि हम अपनी टेक्निकल ट्रेनिंग स्कूल्स को इंप्रूव करेंगे और टेक्निकल ट्रेनिंग स्कूल्स को इंप्रूव करने के साथ साथ जो हमारी यूथ है जिसमें बड़ा पोटेंशियल है, उस यूथ को हम इंशाल्लाह एक्सपोर्ट करेंगे दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में, ताकि ना वो सिर्फ हमारे लिए इज्जत का बायस बने बल्कि अपने जो उनके चूल्हे हैं, जो पीछे फैमिलीज हैं, उनको भी लुक आफ्टर कर सके और पाकिस्तान की इकॉनमी में भी एक पॉजिटिव किरदार अदा कर सके। जनाब स्पीकर, आपको पता है कि 18th अमेंडमेंट के बाद तमाम तर जिम्मेदारी हमारे ऊपर आयद होती है। हमने अपना रेवेन्यू बढ़ाना है। कब तक हम कशकोल लिए फिरेंगे? बलूचिस्तान में कौन सा मादनी वसाइल है जो मौजूद नहीं? बलूचिस्तान की यूथ के अंदर पोटेंशियल मौजूद है, सिर्फ नहीं है तो रोड मैप नहीं है। हमने अपना टैक्स नेट बढ़ाना है, हमने अपना रेवेन्यू बढ़ाना है ताकि बलूचिस्तान खुद मुख्तार हो जाए, बलूचिस्तान इकोनॉमिकली स्ट्रेंथन हो जाए। और मुझे यकीन है कि पाकिस्तान की जो स्ट्रेंथ है, जो इकोनॉमिक स्ट्रेंथ है, उससे बलूचिस्तान की सरजमीन से ड्राइव होना है और इंशाल्लाह ताला ये ड्राइव होगा। बलूचिस्तान अपने पैरों पे खड़े होंगे, बलूचिस्तान के लोगों में खुशहाली आएगी और हम उसके लिए दिन रात मेहनत करेंगे। हम एक लम्हा भी चैन से नहीं बैठेंगे, एफर्ट करेंगे, सारी टीम एफर्ट करेगी, नई टीम आएगी, यही दोस्त आएंगे। पोटेंशियल है इस हॉल में बैठे हुए लोगों का, जहां सीनियर लोग बैठे हुए हैं, जहां पर हमारे पास 3 एक्स चीफ मिनिस्टर्स बैठे हुए हैं, हमारे पास बाकी सीनियर लोग बैठे हैं, जूनियर बैठे हैं। हम मिल के इंशाल्लाह ताला बलूचिस्तान की इस गवर्नेंस की क्राइसिस को ठीक करने की कोशिश करेंगे, मेहनत करेंगे। हमसे गलती हो सकती है जनाब स्पीकर, बददियानती और बदनीयती नहीं हो सकती है। जनाब स्पीकर, इसके बाद जो अगला चैलेंज है, मैं समझता हूं कि वो क्लाइमेट चेंज का है। क्लाइमेट चेंज जिसमें, जहां दुनिया में जो क्लाइमेट चेंज पाकिस्तान जिसकी वजह से हिट हो रहा है, वहां पाकिस्तान का किरदार कोई नहीं है। और इसी तरह बलूचिस्तान जब हिट हो रहा है तो बलूचिस्तान का कोई किरदार नहीं है उस क्लाइमेट चेंज में। तो लिहाजा आज जिस तरह हमारे दोस्तों ने कहा, गवादर का, खारान का, जहां जहां पर ये फ्लडिंग हुई है, अर्बन फ्लडिंग हुई है, मैं मौलाना साहब आप पहली फुर्सत में आज या कल इंशाल्लाह आपके साथ गवादर की गलियों में होंगे और वहां से डी वाटरिंग करेंगे और तब वापस आएंगे। आखिरी चैलेंज जनाब स्पीकर, हम सबको पता है कि टेररिज्म का है। जब वायलेंस होता है किसी भी माशरे में, तो रियासत के पास रिस्पॉन्ड करने के 2 ही तरीके होते हैं, 2 ही टूल होते हैं। एक टूल है डायलॉग का और एक टूल है डेटरेंस का। बलूचिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में हम प्रमोट करेंगे, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की पॉलिसी है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी किसी भी कॉन्फ्लिक्ट को रिजॉल्व करने के लिए डायलॉग पे यकीन रखती है। हम डायलॉग करेंगे, बार बार करेंगे
اور بار بار یہ میسج دیں گے, اور آج اس پلیٹ فارم سے بھی ان نوجوانوں کو میں یہ میسج دینا چاہتا ہوں جو آج پہاڑوں پر ہیں, جنہوں نے وائلنس کا راستہ اپنایا ہے, وہ وائلنس کا راستہ ترک کریں اور واپس آئیں, اور واپس آ کر مین سٹریم کا حصہ ہوں, پولیٹیکل سسٹم کا حصہ ہوں. پاکستان کے کانسٹیٹیوشن میں ان کے لیے جو رائٹس کی جدوجہد ہے, ہم سب مل کر وہ کرنے کے لیے تیار ہیں. ہم سب ان کے دست بازو بنیں گے. وہ آئیں اور یہاں پر آ کر مین سٹریم کا حصہ بنیں. پاکستان پیپلز پارٹی نے آغاز حقوق بلوچستان کی صورت میں اس سے پہلے بھی ایک پلیٹ فارم دیا تھا. پھر پرامن بلوچستان کے نام سے ڈاکٹر مالک صاحب کی گورنمنٹ میں ایک پالیسی دی تھی. ہم اس پالیسی کو ریوائیو کریں گے. ہم ان لوگوں کو بار بار دعوت دیں گے کہ وہ واپس آئیں, مین سٹریم کا حصہ ہوں, واپس آئیں اور اپنے ایک اچھے شہری بن کے پاکستان کی ترقی میں, بلوچستان کی ترقی میں, بلوچ کی ترقی میں ایک کردار ادا کریں, اور آ کے پاکستان کی کانسٹیٹیوشن میں جو بھی سٹرگل کرنی ہے وہ سٹرگل کریں. جناب اسپیکر, بلوچستان کو جب رائٹس ملے ہیں, چاہے وہ 1 یونٹ کا ٹوٹنا تھا اور بلوچستان کو پروونس کا سٹیٹس ملنا تھا, چاہے 18th امینڈمنٹ کی صورت میں صوبائی خود مختاری ملنی تھی, یہ ہمیشہ پارلیمنٹ سے ملی ہے. اور آج کے بعد بھی اگر کچھ ملنا ہے تو اس پارلیمنٹ سے ملنا ہے, اس آگسٹ ہاؤس سے ملنا ہے, اس آگسٹ ہاؤس کی سٹرگل سے ملنا ہے. بندوق سے جو ہے وہ وائلنس تو ہوتا ہے, قتل و غارت تو ہو سکتی ہے, لیکن بندوق کے زور پہ کوئی کسی کو رائٹس نہیں دے سکتا ہے. صدارتی انتخاب کے لیے پیپلز پارٹی کی جانب سے صدارتی امیدوار آصف زرداری کے کاغذات نامزدگی جمع کروا دیے گئے. فاروق ایچ نائک اسلام آباد ہائی کورٹ میں آصف زرداری کے کاغذات جمع کرائے. بلاول بھٹو آصف زرداری کے تجویز کنندہ اور فاروق ایچ نائک تائید کنندہ ہیں. دوسری طرف کراچی میں مراد علی شاہ نے صدارتی انتخاب کے لیے آصف زرداری کے نامزدگی پیپرز جمع کرا دیے. وزیر اعلیٰ سندھ کے ہمراہ پارٹی رہنما بھی سندھ ہائی کورٹ پہنچے. فریال تالپور, قائم علی شاہ, سراج درانی اور دیگر پی پی رہنما مراد علی شاہ کے ہمراہ تھے. مراد علی شاہ نے کاغذات نامزدگی چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ کے پاس جمع کروائے. مراد علی شاہ پیپلز پارٹی کے صدارتی امیدوار آصف زرداری کے تجویز کنندہ ہیں. رمضان سے قبل یوٹیلیٹی سٹورز کارپوریشن نے 20,000 میٹرک ٹن چینی خرید لی. ذرائع کا کہنا ہے کارپوریشن نے آخری ٹینڈر کے مقابلے 17 روپے 10 پیسے مہنگی خریدی ہے. چینی 142 روپے فی کلو کے حساب سے چینی خریدی گئی ہے, جو کہ اخراجات ملا کر 155 روپے فی کلو پڑے گی. کلر کہار پر بس اور گاڑی میں تصادم, گاڑی میں آگ لگ گئی تاہم کوئی جانی نقصان نہیں ہوا. ترجمان موٹر وے پولیس کا کہنا ہے موٹر وے پولیس نے بر وقت پہنچ کر امدادی کارروائیوں کا آغاز کر دیا. پیچھے سے آنے والی 5 سے 6 گاڑیاں روڈ سلپ ہونے سے آپس میں ٹکرا گئی. شدید دھند کی وجہ سے موٹر وے بلکسر سے للہ تک بند کر دیا گیا. کیولری گراؤنڈ لاہور کے علاقے میں خاتون نے خود کو آگ لگا لی. خاتون کو تشویشناک حالت میں اسپتال منتقل کر دیا گیا. بابر خان سے مزید تفصیلات جانتے ہیں. بابر, آگاہ کیجئے. دیکھیں جی, جنوبی چھانی کا علاقہ کیولری گراؤنڈ, وہاں پر ایک خاتون نے پرسہ طور پر جو خاتون آگ لگنے سے زخمی ہوئی تھی, جس کے بعد یہ کہا جا رہا تھا کہ اس کے خاوند نے اسے آگ لگائی ہے. تاہم اس کی CCTV فوٹیج جو ہے منظر عام پر آئی ہے, جس میں صاف دیکھا جا سکتا ہے کہ خاتون نے خود پیٹرن اپنے اوپر چھڑک کر آگ لگائی ہے, جس کی وجہ سے وہ 80% جھلس کر زخمی ہو گئے. اسے اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے. پولیس کے مطابق خاتون نے 8 سال قبل آصف نامی شخص سے پسند کی شادی کی تھی, جس کے بعد آصف سے لیدگی ہو گئی اور وہ اپنے شوہر کے دفتر کے سامنے گئی اور وہاں جا کر اس نے خود پر پیٹرول چھڑک کر آگ لگا لی, جس سے بری طرح زخمی ہو گئے. پولیس تحقیقات کر رہی ہے. جی شکریہ بابر خان. راولپنڈی میں پی ٹی آئی کی احتجاجی ریلی لیاقت باغ سے راجہ بازار روانہ ہو گئی ہے. مزید کیا تفصیلات ہیں بابر ملک سے جانتے ہیں. بتائیے بابر. جی ہاں, اس وقت دھاندلی جو انتخابات میں ہوئی تھی مبینہ طور پر اس کی پی ٹی آئی کی کال پر یہاں پہ لیاقت باغ کے باہر پی ٹی آئی کے کارکنوں کی بڑی تعداد جمع ہوئی, جس میں مقامی قیادت شہریار ریاض سمابیہ طاہر, کرنل اجمل صابر اور دیگر قائدین یہاں پہ موجود تھے.
اور ایک ریلی کی ہی قیادت کرتے ہوئے یہاں پہ شیر افضل مروت جو ہیں وہ پہنچے ہیں لیاقت باغ، لیکن چونکہ آج راولپنڈی پی ایس ایل کا میچ کرکٹ اسٹیڈیم میں مری روڈ کا انہیں روٹ استعمال کرنے سے روکا گیا ہے اور ان سے ریکویسٹ کی گئی، جس پر انہوں نے اپنا رخ راجہ بازار کی طرف کر دیا۔ یوں یہ ریلی جو ہے راجہ بازار سے ہوتی ہوئی 4 نمبر چنگی اور 4 نمبر چنگی کے راستوں سے ہوتی ہوئی یہ آئی جے پی روڈ سے ہو کر دارالحکومت اسلام آباد میں داخل ہوگی۔ ریلی میں پنڈی کی مقامی قیادت جو ہے وہ بھی شامل ہے، کارکنوں کی تعداد بھی بڑی تعداد بھی موجود ہے اور بڑی تعداد میں کارکنان شامل ہیں۔ اپڈیٹ کرے تھے بابر ملک، شکریہ۔ Glad to have you back once again to our special transmission اور کامران اکمل ان پوزیشن، اور ہم بات کر رہے تھے کہ لاہور قلندر اس سیزن میں بری طرح اسٹرگل کر رہا ہے۔ اس کی ایک ریزن نہیں، کافی ساری وجوہات ہیں۔ راشد خان کا نہ ہونا ان کے لیے ایک بہت بڑا مسئلہ ہے، لیکن فخر زمان کا پرفارم نہ کرنا یہ اور بھی زیادہ پریشانی کی بات ہے۔ تو فخر سے کیا غلطی ہو رہی ہے وہ ہم دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں، کچھ جاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو اب تک جیسے ہم نے بتایا تھا پورے اوور آل اس سیزن میں 93 رنز کیے ہیں، 15.5 کا ایوریج ہے، 102 کا اسٹرائک ریٹ ہے، تو اچھا وقت نہیں گزر رہا فخر کا۔ سب سے پہلے ہم دکھاتے ہیں اسلام آباد یونائیٹڈ کے خلاف 13 رن بنائے تھے اور شاداب کی بال پہ آؤٹ ہوئے تھے، کیسے آؤٹ ہوئے تھے؟ جی بالکل ایسے ہی ہے، اچھا ٹائم نہیں جا رہا۔ جب ایسا امپیکٹ پلیئر ہوتا ہے نا اس کے لیے پہلے بھی بات کی ہے کہ بیٹ گرپ بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہے۔ جب آپ اسٹیپ آؤٹ لیتے ہیں تو اس میں بیٹ پورا کھولتے ہیں۔ آپ دیکھیں کہ جب وہ نکلا ہے اس کی بیٹ سوئنگ یہ تھی، بیٹ بند تھا، اگر یہی وہ نکلا تھا تو یہ بیٹ صرف یہ لے کے جانا تھا، اس نے پورا باؤنڈری کریٹ ہو جاتی تھی بال کی، جو بیٹ گرپ کی وجہ سے بیٹ بند رہا، جس کی وجہ سے فلیٹ کیچ گیا ہے تو پکڑا گیا باؤنڈری۔ ٹھیک ہے، اب دوسری وکٹ دیکھتے ہیں، کوئٹہ گلیڈیٹرز کے 6 رن کیے تھے، عقیل حسین کی بال پہ آؤٹ ہوئے۔ جی ہاں، یہ کیچ جیسن رائے نے پکڑا، کیا غلطی ہوئی یہاں آپ کے خیال میں؟ دیکھیں میڈان اوپر تھی، وہی جو میں نے پہلے بات کی ہے نا، اس میچ میں بھی آپ دیکھیں کہ جب وہ نکلا اسٹیپ آؤٹ لیا تو اس کا بیٹ کا جو کیا نام ہے فیس تھا نا وہ ایسے تھا، جس کی وجہ سے دائرے پہ بھی کیچ آؤٹ ہو گیا۔ صرف دونوں میچز میں جو غلطی کی ہے جو فخر نے، جو جب اسٹیپ آؤٹ لیا تو صرف بیٹ جو اس نے پورا کھولا نہیں ہے، میڈان کی طرف پھینکا نہیں ہوا، صرف ایسے گیا کراس، جس کی وجہ سے بیٹ بند ہوا اور دائرے پہ کیچ ہوا۔ یہ چھوٹی چھوٹی غلطیاں نا یہ سم ٹائم بڑی مہنگی پڑ جاتی ہے، جو ابھی ہم لوگ اس پی ایس ایل میں دیکھ رہے ہیں۔ صرف بیسک کیا چیز ہے، جب آپ بڑی ہٹ مارتے ہیں یا نکل کے مارتے ہیں نا تو اس کے لیے بیٹ کا فیس پورا کھولنا بڑا ضروری ہوتا ہے، پھر جا کے۔ اچھا، ملتان سلطان کے ان کو اچھا سٹارٹ ملا اور لگ رہا تھا اس کو کنورٹ کریں گے، 41 رنز کیے تھے، عباس آفریدی نے ان کی وکٹ لی۔ جی میچ میں اچھا کھیل رہا تھا۔ آپ دیکھیں کہ جب فرنٹ لیگ اوپن کرتے ہیں نا ایز اے بیٹسمین، جو میں کرتا تھا، جو مجھے سم ٹائم فائدہ بھی ہوتا تھا، آپ جب بڑی ہٹ مارتے ہیں نا، کراس مارتے ہیں، 2 شاٹیں ذہن میں رکھنی چاہیے۔ اگر پیچھے بال ہوا تو میں مڈ وکٹ ماروں گا، آگے بال ہوا تو پھر میں سامنے چھکا ماروں گا، جو میرے خیال سے صرف ایک شاٹ سوچی ہوئی تھی فخر نے، جس کی وجہ سے وہ آؤٹ ہوا اور تھوڑی آف اسٹمپ سے باہر تھا۔ اس شاٹ کے لیے آپ کو وکٹ کے اندر اور تھوڑی پیچھے بال ہونی چاہیے، پھر یہ شاٹ لگتی ہے۔ جب آف اسٹمپ سے باہر ہوگی تو پھر ادھر ہی کھڑی ہوگی، جو میرے خیال سے فخر زمان آؤٹ ہوا جس کی وجہ سے۔ لیکن یہ ہے کہ یہ چیز اگر وہ سیٹ ہو جاتا ہے تو پھر اس کو یہ دیکھنا چاہیے نیکسٹ ٹائم جب ایسے شاٹ مارے تو 2 شاٹیں ذہن میں ضرور رکھے، جو میں نے بات کی ہے۔ مڈ وکٹ مارنی ہے تو اس کے لیے لینتھ پک کرنی پڑے گی۔ ٹھیک ہے، کراچی کنگ کے خلاف 6 رن کیے تھے اور نظر نے ان کو آؤٹ کیا۔ جی دیکھیں یہ چیز ہے، جب آپ نکلتے ہیں نا تو اس کے لیے آپ کو پوری بیٹ سوئنگ کرنی پڑتی ہے سیدھی جب نکلتے ہیں۔ جب آپ ڈاؤن دا وکٹ نکلتے ہیں تو بال پورا پیچھے ہونا تو پھر یہ شاٹ لگتی ہے۔ جب آگے بال ہوتی ہے نا تو اس کے لیے پھر آپ روم بھی بنایا ہوا ہے تو پھر آپ سامنے مارنے جاتے ہیں، مڈ وکٹ نہیں مارنے جاتے۔ تو یہ چیز غلطی کی ہے جو فخر نے، اس کی وجہ سے یہ کیچ ہوا۔ لیکن یہ ہے کہ یہ جو غلطیاں کر رہا ہے صرف یہ سارے اس کی بیٹ گرپ کی وجہ سے، اور بیٹ کا جو فیس ہے وہ جس طرح مارنا چاہتا ہے وہ اس طرف بیٹ کا فیس ہے۔ ٹھیک ہے، لوک ووڈ نے آؤٹ کیا تھا پشاور زلمی کے خلاف اور وہاں انہوں نے 4 رن سکور کیے۔ جی یہ بال میں نے جب آپ فرنٹ لیگ اوپن کرتے ہیں نا تو وہ شاٹ 2 بنانی پڑتی ہیں۔ یہ بال وہی سامنے مارنے والا تھا جو مڈ وکٹ مارنے گیا ہوا، ایک ہی شاٹ پہ آؤٹ ہو رہا ہے، فلو وہی جا رہا ہے، سوچ نہیں رہا کہ میں کیوں آؤٹ ہو رہا ہوں۔ صرف یہ سوچیں نیکسٹ ٹائم کہ جب آپ
शॉट मारने जाए ना, जब आपकी फ्रंट लेग क्लियर हो ना, फिर देखे कि यहाँ पे बॉल है तो मैंने सामने मार दी है, थोड़ा सा पीछे बॉल है, लेंथ बॉल है तो उसको मैंने मिड विकेट खींच ली है, जिसकी वजह से ये आउट हो रहा है। सोच नहीं रहा, प्री प्लान शॉटें मार रहा है, जिसकी वजह से वो आउट हो रहा है। सोचना और बेस बनानी बड़ी जरूरी होती है, पोजीशन बनानी बड़ी जरूरी होती है। ये शॉट आगे वाले बॉल को सामने मारना पड़ेगा। लास्ट विकेट भी दिखाई मुल्तान सुल्तान के खिलाफ 23 रन बनाए उन्होंने और वो आउट हुए। अगेन स्टार्ट मिला लेकिन कर नहीं पाए। आउट किया वही बॉल था और सिर्फ गलती वही की है कि सामने टारगेट नहीं रखा हुआ था, मिड विकेट रखा हुआ था। तो फिर मैं बोलूंगा कि बेस बनानी, 2 शॉटें सोचनी पड़ेगी फखर जमान को अगर उसने बड़ी हिट मारनी है। सामने आगे बॉल है तो सामने, पीछे है तो मिड विकेट। थैंक यू कामरान। बाकी सिर्फ छोटा सा मुझे बताइएगा कि अब इसको क्या करना है टू रीगेन द कॉन्फिडेंस। ये वही करेगा जो उसका दिमाग है, चेंज नहीं करेगा। आज से 2 साल पहले इसको बात समझाई थी। ये बेसिकली बेसबॉल जो होती ना, जो बेसबॉल का जो पकड़ते हैं उसी स्टाइल में ही जो गलत है। देखें कामी की गिरिप होगी ना, ये अगर नजर आ रहा है ये गैप नहीं, ये गैप जो होता है इतना होगा, इसका इतना है गैप। ओके, ये मसला है जिसका बैट इसका ऑन पे जा रहा है, 5 दफा आउट हुआ। ये मैं दिखा रहा हूँ गिरिप, इससे मैंने बात भी करी है लेकिन ये चेंज नहीं करता, ये इतना ही गैप रखता है। ये बहुत बड़ा फॉल्ट है इस ग्रिप में, सारे शॉट इधर ही जाएंगे। अगर ये ग्रिप जो है, ये फासला जो है ये कम कर लेना तो ऑटोमेटिकली सीधा मारना। क्रीज पे खड़े होने का स्टांस भी काउंट करते हैं? नहीं, T20 में ज्यादा आप 20 कदम से खेल रहे हैं, 18 कदम और जो बात की है ऐसे आ रहा है, इसकी वजह से ही आ रहा है। जब खुल के आना चाहिए, सब साथ आ जाएगा ना तो बैट का फेस पूरा खुल। सही है। टॉस ताखीर का शिकार है, अब तक कोई अपडेट वहां से नहीं मौसूल हुई है। बारिश जो है उसकी वजह से मैच जो है वो डेफिनेटली डिस्टर्ब होगा और थोड़ा मुश्किल नजर आ रहा है। अपडेट हम आपको करते रहेंगे। आपसे शाम में 5 बजे फिर मुलाकात होगी। दीजिए अपने मेजबान नजीर हसन को इजाजत, अपना बहुत ख्याल रखिए। के कायदा नंबर 180 जिसे कायदा 231 के साथ पढ़ा जाए के तहत पेश करता हूं कि मोरखा 09 मार्च 2024 को होने वाले सदारती इलेक्शन और मोरखा 14 मार्च 2024 को होने वाले सेनेट के इलेक्शन के लिए बलूचिस्तान सूबाई असेंबली के चैम्बर के हाल को पोलिंग स्टेशन डिक्लेयर किया जाए। तहरीक पेश हुई, आया तहरीक मंजूर की जाए। तहरीक मंजूर हुई, लिहाजा मोरखा 9 मार्च 2024 को होने वाले सदारती इलेक्शन और मोरखा 14 मार्च 2024 को होने वाले सेनेट इलेक्शन के लिए बलूचिस्तान सूबाई असेंबली के चैम्बर हॉल को पोलिंग स्टेशन डिक्लेयर किया जाता है। अब जो अरकान असेंबली मुबारकबाद के बाद तकरीर करना चाहते हैं वो अपना नाम सेक्रेटरी साहब के साथ लिखवाएं। नाज़रीन, सरफराज बुगटी नए कायदेमान मुंतखब हुए हैं। बलोचिस्तान असेंबली का इजलास जारी है। पीपल्स पार्टी के सरफराज बुगटी बिला मुकाबला वजीर आला बलोचिस्तान मुंतखब हो गए हैं। सरफराज बुगटी को 41 अरकान असेंबली ने वोट दिया और आज ही अपने ओहदे का हलफ भी उठाएंगे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो उनकी तकरीब हलबर्दारी में शिरकत करेंगे। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ने पश्तूखा मिली अवामी पार्टी के PTI की जानिब से आज इलेक्शन में मुबैना धांधली के खिलाफ एहतजाज का ऐलान किया गया है। बात करेंगे अपने नुमाइंदे ख्वाजा नसीर से। जी ख्वाजा नसीर, आगाह कीजिए। जी बिल्कुल, इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से पंजाब भर में जो है वो आज एहतजाजी मुजाहरों का ऐलान किया गया है। इन मुजाहरों का बुनियादी मकसद 8 फरवरी को होने वाली जो धांधली थी उसके हवाले से अवामी आगाही फैलाना है। इस वक्त लाहौर में जो मरकजी एहतजाज है वो GPO चौक में होगा। GPO चौक का वक्त 11 बजे का दिया गया था, जबकि इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान तो नहीं पहुंचे, लेकिन पुलिस की बहुत बड़ी नफरी जो है वो GPO चौक में मौजूद है, जहां पर बाकायदा तौर पर DIG जो है नाज़िर रिजवी यहाँ पर आए। उन्होंने आने के बाद पुलिस एहलकारों के हौसले बुलंद किए और उन्होंने कहा कि किसी भी शरपसंद को आज माल रोड पे आने की इजाजत नहीं दी जाएगी। माल रोड पे दफा 144 को नाफिज किया गया, जबकि दूसरी जानिब लाहौर के इलाके जेल रोड पे जहाँ पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का पंजाब दफ्तर है, वहाँ उसके बाहर भी पुलिस की भारी नफरी तैनात कर दी गई है। इस वक्त GPO चौक के बाहर वाटर कैनन और तकरीबन 6 के करीब जो है प्रिजन वैन वो पहुंचा दी गई है।
और अगर किसी भी किस्म का कोई मुमकिन एहतजाज यहाँ पर हुआ तो लाहौर पुलिस और जिले इंतजामिया ने वाज़ेह मौक़िफ़ दिया है कि उसे सख्ती के साथ उससे निपटा जाएगा। बहुत शुक्रिया ख्वाजा नसीर। बाद में सिक्योरिटी हाई अलर्ट और दफा 144 नाफिज है। गश्त को बढ़ाकर नाका पॉइंट्स पर चेकिंग सख्त कर दी गई है। तर्जुमान इस्लामाबाद पुलिस के मुताबिक CTD के खुसूसी दस्ते हंगामी सूरत हाल से निपटने के लिए तैयार है। जुल्करनैन आगाह कीजिए। जी बिल्कुल, एक तरफ एहतिजाज का ऐलान है, दूसरी तरफ जो है शदीद इस्लामाबाद में बारिश हो रही है और तीसरी तरफ इस्लामाबाद पुलिस की जानिब से दफा 144 जो है वो नाफिज अमल की जा चुकी है। पहले से ही जिला भर में गश्त को जो है वो बढ़ाया गया है। नाकों पर जो नाके पॉइंट्स हैं उन पर चेकिंग चेक की गई है। इसके अलावा CTD के खुसूसी जो दस्ते हैं वो भी गश्त पर तैनात किए गए हैं जो किसी भी हंगामी सूरत हाल से निपटने के लिए तैयार हैं। इस्लामाबाद पुलिस का ये कहना है कि इस्लामाबाद में एहतियात की इजाजत किसी किस्म की नहीं दी जा सकती। जी बहुत शुक्रिया आपका। स्वात में बारिश और बर्फबारी, मिंगोरा में नदी नालों में तुगयानी, मिंगोरा खोड़ में पानी की सतह बुलंद हो गई है। शहजाद आलम आगाह कीजिए। जी बिल्कुल, इस तरह के आज दूसरे रोज भी शहरी इलाकों में बारिश और बाला इलाकों में बर्फबारी का सिलसिला जारी है, जिसके बाइस मिंगोरा शहर के मुकामी नदी नालों और दरियाई सवात में तुगयानी आ गई और मिंगोरा खोड़ में पानी की सतह बुलंद हो गई, जिसके बाइस मिंगोरा के मुख्तलिफ इलाकों मकान बाग, लंडेकस, मुलाबाबा और दीगर जो इलाके वो जेर आब आ गए और वहाँ के लोग इस वक्त अपने घरों से बाहर मौजूद है। उनको खदशा जाहिर किया जा रहा है कि जो पानी तुगयानी आ गए तो ये पानी घरों में दाखिल होगा, जिसकी वजह से वो वहाँ से महफूज मुकामात की तरफ भी नकल मकानी सोच रहे हैं। बाला इलाकों में होने वाली बर्फबारी के बाद इस वक्त बाला इलाकों का जमीनी राबिता मुल्क भर से मुनक़ता है और वहाँ पर बड़ी तादाद में सयाह महसूर हो गए और उनको शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। बहुत शुक्रिया शहजाद। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह और नासिर शाह हाई कोर्ट पहुंच गए। मुराद अली शाह पीपल्स पार्टी के सदारती उम्मीदवार आसिफ जरदारी के तजवीज़ कुनिंदा है। असगर उमर आगाह कीजिए। इंतखाबात का मरहला शुरू हो गया है। इस सिलसिले में सिंध हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस को चूंकि प्रिजाइडिंग ऑफिसर मुकर्रर किया गया है, इसलिए आज चीफ मिनिस्टर सिंध और नासिर शाह जो के सदारती उम्मीदवार आसिफ अली जरदारी के तजवीज़ कुनिंदा और ताइद कुनिंदा हैं, वो यहाँ पर पहुँच चुके हैं और कमेटी रूम में मौजूद हैं। उनके साथ कायम अली शाह, फरियाल तालपुर और दीगर रहनुमा भी मौजूद हैं और इस वक्त चीफ जस्टिस पहुँच गए प्रिजाइडिंग ऑफिसर की हैसियत से और कागजात नामजदगी के वकील वसूली का अमल शुरू हो रहा है। बहुत शुक्रिया असगर। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने शहजाद अकबर, सोफिया मिर्जा और साबिक DG FIA सनाउल्लाह बासी के खिलाफ मुकदमा खारिज करने का फैसला जारी कर दिया। हुसैन अहमद चौधरी बताइए। बाद में ये मुकदमा जो है वो दर्ज हुआ था और उसमें अहम इंकशाफ ये हुआ है कि ये जो रिपोर्ट है FIA की, उसके मुताबिक ये बताया गया है कि मुल्ज़म उमर फारूक ज़हूर इश्तियारी थे और बैरून मुल्क से पाकिस्तान जो है वो आए ही नहीं थे। तोशाखाना गड़ी खरीदने दावा करने वाले उमर फारूक की मुद्दत में दर्ज 2 मुकदमों ने नया पंडोरा बॉक्स खोल दिया है और इश्तियारी मुल्ज़म की मुद्दत में 2 मुकदमे दर्ज करने का इस्लामाबाद पुलिस का अजीब कारनामा सामने आया है। FIA रिपोर्ट में कहा गया है कि जिसने मुकदमा दर्ज कराया वो इश्तियारी है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने IG इस्लामाबाद को तहकीकात करके मुलव्विस पुलिस सरकारों के खिलाफ कार्रवाई का हुक्म दे दिया है। IG 2 माह में तहकीकात करके रिपोर्ट जमा करवाई। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने तहरीरी हुक्मनामा जारी कर दिया। बहुत शुक्रिया आपका। खैबर पख्तूनख्वा के नौ मुंतखब वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर आज अपने मनसब का हल्फ उठाएंगे। जफर इकबाल, कितने बजे का वक्त होगा? जी बिल्कुल, आज गवर्नर हाउस पेशावर में नौ मुंतखब वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर की तकरीब हल्फबरदारी दोपहर 3 बजे होगी, जिसमें गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा हाजी गुलाम अली उनसे उनके ओहदे का हल्फ लेंगे, जिसके बाद अली अमीन गंडापुर बाज़ाब्ता तौर पर सूबे के इंतजामी सरबराह की हैसियत से अपनी जिम्मेदारियां संभाल लेंगे। जबकि गुज़िश्ता शाम ही वो अली अमीन गंडापुर जो है वो वज़ीर आला हाउस वो मुंतकिल हो चुके थे, जब वो KP असम्बली से वज़ीर आला के इंतखाब में सूबे के इंतजामी सरबराह मुंतखब हुए। आज दोपहर 3 बजे ये हल्फबरदारी होगी, जिसके लिए अहम सियासी और आला सरकारी हुक्काम को दावतनामे जारी। बहुत शुक्रिया आपका जफर इकबाल। नामजद वज़ीर आला बलोचिस्तान सरफराज अहमद बुगटी की डॉक्टर अब्दुल मालिक बलूच से उनकी रिहाइशगाह पे हुई है मुलाकात। अतिया अकरम बताइए। बिल्कुल ऐसा है कि बलूचिस्तान असम्बली का इजलास आज 11 बजे शुरू होना है और वज़ीर आला बलूचिस्तान की हल्फबरदारी की तकरीब जो है वो 3 बजे दोपहर शुरू होगी। वज़ीर आला बलूचिस्तान जो है मुंतखब वज़ीर आला बलूचिस्तान जो है मीर सरफराज बुगटी अब से कुछ देर पहले जो है वो असम्बली पहुंच गए हैं। यहाँ पर उन्हें
आज जो है वो 65 में से 33 अरकान से जो है वो वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लेना होगा, उसके बाद जो है बर्दारी की तकलीफ होगी। बहुत शुक्रिया अतिया। अहम खबर आपको दे, महमूद खान अचकजई सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के सदारती उम्मीदवार नामजद कर दिए गए हैं। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की जानिब से कागजात नामजदगी कुछ देर बाद जमा कराए जाएंगे। सदारती इंतखाब 14 मार्च को होगा। इसी हवाले से बात करेंगे, अपने नुमाइंदे हमारे साथ मौजूद हैं। महमूद खान अचकजई सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के सदारती उम्मीदवार नामजद कर दिए गए हैं। बात करेंगे अपने नुमाइंदे जाहिद मशवानी से। जी जाहिद, क्या डिटेल्स हैं? बिल्कुल, सदारती इंतखाबात के लिए महमूद खान अचकजई सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के सदारती उम्मीदवार होंगे और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से साबिक सदर आसिफ अली जरदारी सदारती उम्मीदवार हैं और चेयरमैन पीपल्स पार्टी आसिफ अली जरदारी के तहत कुनुंदा के तौर पर सामने आए हैं। फारूक एच नाइक उनके कागजात नामजदगी जमा कराएंगे। सदारती इंतखाबात के लिए भी सियासी जमातों में तोड़जोड़ का अमल आखिरी दम तक रहा और आखिरी दम में ये बात सामने आई है कि महमूद खान अचकजई सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के सदारती उम्मीदवार हैं। जाहिद मशवानी आप हमें अपडेट कर रहे हैं। अहम मामला, अहम खबर, और वो ये कि महमूद खान अचकजई सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के सदारती उम्मीदवार नामजद कर दिए गए हैं। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की जानिब से कागजात नामजदगी कुछ देर बाद जमा कराए जाएंगे। महमूद खान अचकजई को सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की जानिब से सदारती उम्मीदवार नामजद कर दिया गया। हमारे नुमाइंदे जाहिद मशवानी हमारे साथ मौजूद है। जी जाहिद। जी बिल्कुल ऐसा ही है और सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की तरफ से महमूद खान अचकजई का नाम सामने आया है सदारती उम्मीदवार के तौर पर, और दूसरी जानिब आसिफ अली जरदारी साबिक सदर उम्मीदवार होंगे और इस हवाले से सियासी जमातों के दरमियान राब्ते आखिरी रात गए तक जारी रहे। अब देखना ये होगा कि ऐवान में जब इस पर वोटिंग होगी तो किसके हक में कितने वोट सामने आ सकते हैं। जी जाहिद मशवानी आप अपडेट कर रहे थे, आपका शुक्रिया। सेनेट के ज़िमनी इंतखाबात 14 मार्च को होंगे। बात करेंगे अपने नुमाइंदे जाहिद मशवानी से। जी जाहिद, आगाह कीजिए। 6 नशिस्तें खाली हैं और इन पर इंतखाबात के लिए शेड्यूल जारी किया जा चुका। इस्लामाबाद, सिंध, बलूचिस्तान की नशिस्तों के लिए आज उम्मीदवार कागजात नामजदगी हासिल करेंगे। इलेक्शन कमीशन की तरफ से रिटर्निंग अफसरान की तकरीरी की जा चुकी है। स्पेशल सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन जफर इकबाल इस्लामाबाद में रिटर्निंग ऑफिसर होंगे और सिंध की 2 नशिस्तों के लिए सूबाई इलेक्शन कमिश्नर शरीफुल्लाह रिटर्निंग ऑफिसर मुकर्रर किए गए हैं। बलूचिस्तान की 3 नशिस्तें हैं और वहां सूबाई इलेक्शन कमिश्नर मोहम्मद फरीदुल्लाह रिटर्निंग ऑफिसर के तौर पर फराइज सर अंजाम देंगे। सेनेट की खाली नशिस्तों पर इंतखाबात के लिए पोलिंग 14 मार्च को कराई जाएगी और सेनेट अरकान के जो दीगर ऐवानों के रुकन मुंतखब हुए हैं उनकी वजह से ये नशिस्तें खाली हुई हैं और इस्लामाबाद की 1, सिंध की 2 जबकि बलूचिस्तान की 3 नशिस्तें खाली हुई हैं और 14 मार्च को इन पर पोलिंग कराई जाएगी। जी बहुत शुक्रिया जाहिद। सदारती इलेक्शन, आसिफ जरदारी के तजवीज़ कुनिंदा सलीम मांडवीवाला इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुंच गए। फारूक एच नाइक आसिफ जरदारी के सदर के लिए कागजात नामजदगी जमा कराने पहुंचे हैं। सदारती इलेक्शन, आसिफ जरदारी के तजवीज़ कुनिंदा सलीम मांडवीवाला इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुंच गए। फारूक एच नाइक आसिफ जरदारी के सदर के लिए कागजात नामजदगी जमा कराने पहुंचे हैं। चेयरमैन पीपी बिलावल भुट्टो आज एक रोजा दौरे पर क्वेटा पहुंचेंगे। जराये के मुताबिक बिलावल भुट्टो पीपी पार्लिमानी ग्रुप के इजलास की सदारत करेंगे। बात करेंगे अपनी नुमाइंदा अतिया अकरम से। जी अतिया, क्या डिटेल्स हैं? है कि चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी आज एक रोजा दौरे पर कोयटा पहुंच रहे हैं। जराये ने ये भी बताया कि बिलावल भुट्टो जरदारी कोयटा में पीपल्स पार्टी के पार्लिमानी ग्रुप के इजलास की सदारत भी करेंगे और इसके साथ साथ चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी वजीर आला बलूचिस्तान की हल्फ बर्दारी की तकरीब में शिरकत भी करेंगे। जी बहुत शुक्रिया अतिया। इलेक्शन कमीशन ने सदारती इलेक्शन के लिए शेड्यूल जारी कर दिया। पोलिंग 9 मार्च को होगी। कागजात नामजदगी आज दिन 12 बजे तक जमा कराए जा सकेंगे। कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल 4 मार्च को रिटर्निंग अफसर सुबह 10 बजे करेंगे। कागजात नामजदगी 5 मार्च दोपहर 12 बजे तक वापस ली जा सकेंगे। सदारत के उम्मीदवारों की फहरिस्त 5 मार्च को ही आवेजा की जाएगी और दस्तबरदार होने की तारीख 6 मार्च होगी। सदारती इंतखाब के लिए पोलिंग सुबह 10 से शाम 5 बजे तक पार्लियामेंट हाउस और 4 सूबाई असम्बलियों में होगी। पीपल्स पार्टी ने आसिफ जरदारी के लिए फॉर्म वसूल कर लिया। इलेक्शन कमीशन ने सदारती इलेक्शन के लिए शेड्यूल जारी कर दिया।
پولنگ 9 مارچ کو ہوگی۔ کاغذات نامزدگی آج دن 12 بجے تک جمع کرائے جا سکیں گے۔ کاغذات نامزدگی کی جانچ پڑتال 4 مارچ کو ریٹرننگ آفیسر صبح 10 بجے کریں گے۔ کاغذات نامزدگی 5 مارچ دوپہر 12 بجے تک واپس لیے جا سکیں گے۔ صدارت کے امیدواروں کی فہرست 5 مارچ کو ہی آویزہ کی جائے گی اور دستبردار ہونے کی تاریخ 6 مارچ ہوگی۔ صدارتی انتخاب کے لیے پولنگ صبح 10 سے شام 5 بجے تک پارلیمنٹ ہاؤس اور 4 صوبائی اسمبلیوں میں ہوگی۔ پیپلز پارٹی نے آصف زرداری کے لیے فارم وصول کر لیا۔ ملک کے بیشتر علاقوں میں آج بھی کہیں ہلکی تو کہیں تیز بارش کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات نے آئندہ 24 گھنٹے کے دوران کوئٹہ، لاہور، اسلام آباد اور پشاور سمیت ملک کے بیشتر علاقوں میں بارش کی پیش گوئی کی ہے۔ کشمیر، گلگت بلتستان اور بالائی علاقوں میں بارش اور پہاڑوں پر برف باری کی توقع ہے۔ جنت نظیر وادی سوات میں برف باری کا سلسلہ دوسرے روز بھی جاری ہے، جس کے باعث بالائی علاقوں کا زمینی رابطہ ملک بھر سے منقطع ہونے سے سیاحوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ مزید جانتے ہیں اپنے نمائندے شہزاد عالم سے۔ جنت نظیر وادی سوات میں حالیہ بارشوں اور برف باری کے بعد بالائی سوات نے سفید چادر اوڑھ لی ہے، جس کے باعث جنت نظیر وادی کے رونقوں میں اضافہ ہو گیا۔ اس کے ساتھ ساتھ جو سیاح آ رہے ہیں ان کے لیے بالائی علاقوں میں سہولیات نہ ہونے کی وجہ سے ان کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، جبکہ ملم جبہ ٹاپ تک اور اسریت سے بالائی علاقوں کی طرف روڈ بند ہونے کے باعث بالائی علاقوں میں سیاحوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، جبکہ محکمہ موسمیات کی مطابق حالیہ جو اسپیل شروع ہو چکا ہے تو اس سے سردی کی شدت برقرار رہے گی اور یہ سلسلہ آئندہ 24 گھنٹوں تک جاری رہے گا۔ شہزاد عالم اپڈیٹ کر رہے تھے۔ ادھر کراچی میں بارش کے بعد موسم سرد ہو گیا، شہر میں آج مزید بارش کا امکان نہیں ہے۔ اپڈیٹس لیں گے اپنے نمائندے آصف خان سے۔ جی بالکل، کراچی میں گزشتہ روز ہونے والی بارش کے بعد موسم سرد ہو گیا اور صبح کا وقت ہے۔ اس وقت شہر کراچی میں ٹھنڈی ہوائیں چل رہی ہیں۔ محکمہ موسمیات کے مطابق گزشتہ روز کراچی میں داخل ہونے والا بارش برسانے والا ہوا کے کم دباؤ کا سسٹم اس وقت شہر سے مکمل طور پر نکل چکا ہے۔ کراچی میں آج بارش کا امکان نہیں ہے، جبکہ جو مطلع ہے وہ بھی دن میں صاف رہے گا، لیکن آج دن میں بھی معمول سے تیز ہوائیں چلیں گی اور موسم جو ہے وہ رات میں بھی سرد رہے گا۔ صبح کو بھی سرد ہے اور اس وقت بھی کافی ٹھنڈی اور سرد ہوائیں چل رہی ہیں۔ اس وقت جو شہر کا موجودہ درجہ حرارت ہے وہ 15 ڈگری سینٹی گریڈ ہے۔ اس وقت جو ہوا چل رہی ہے وہ 18 کلومیٹر فی گھنٹے کی رفتار سے چل رہی ہے۔ اور لاہور میں صبح سویرے بادلوں کے ڈیرے، مختلف علاقوں میں ہلکی بوندا باندی سے موسم خوشگوار ہو گیا ہے۔ مزید بات کریں گے اپنے نمائندے خواجہ رمضان مجید سے۔ جی بالکل، شہر لاہور میں صبح سویرے بادلوں کے ڈھیرے ہیں اور سرد ٹھنڈی ہوائیں چل رہی ہیں اور لاہور کے مختلف علاقوں میں ہلکی بوندا باندی کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آج بھی دن میں وقفے وقفے سے بارش جاری رہے گی۔ لاہور سمیت پنجاب کے دیگر علاقوں میں بارش کا سلسلہ برقرار رہے گا، جبکہ آئندہ 2 روز تک مزید یہ بارش برسانے والا سسٹم پنجاب میں جاری وقفے سے جاری رہے گا۔ درجہ حرارت کی اگر بات کی جائے تو شہر لاہور میں زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 18 ڈگری سینٹی گریڈ اور کم سے کم درجہ حرارت 8 ڈگری سینٹی گریڈ رہنے کا امکان ہے۔ دوسری جانب محکمہ موسمیات کا یہ کہنا ہے کہ آئندہ چند روز تک بارشوں کا یہ سلسلہ برقرار رہے گا، جس سے سردی کی شدت میں اضافہ ہو جائے گا۔ جی ادھر گوادر میں نکاسیاب نہ ہونے کے باعث بارش کا پانی تاحال گلی محلوں میں جمع ہے، جس کے باعث شہریوں کو شدید پریشانی کا سامنا ہے۔ اس حوالے سے بات کرتے ہیں اپنے نمائندے اللہ بخش بلوچ سے۔ بالکل، بارشوں کے 5 دن گزرنے کے باوجود بھی آج بھی گوادر شہر اسی طرح ڈوبا ہوا ہے۔ گھریں ہوں، مساجد ہوں یا دکانیں، 5-5 فٹ پانی ابھی بھی شہر میں پڑا ہوا ہے۔ گو کہ ضلع انتظامیہ، پاک نیوی، پاک آرمی اور دیگر ادارے اپنے طور پر کوششیں کر رہے ہیں۔ شہر کے علاوہ اگر دیہاتوں کی بات کریں تو دیہاتوں کی صورتحال اچھی نہیں ہے۔ ڈومب ہے اور دوسرے جو علاقے ہیں سماتی اور دوسرے جو علاقے ہیں وہاں کی جو شہری ہیں گاؤں، وہ بالکل علاقوں سے کٹاپ ہیں، ان کی سڑکیں ٹوٹ پھوٹ چکی ہیں اور وہاں پانی کے ریلے آ کے ان کی جو دیہات اور بستیاں ہیں وہ بہا کے لے گئی ہیں اور وہاں کی جو مکین ہیں وہ پہاڑیوں میں اونچی جگہ پہ جا کے ابھی بھی پناہ گزین ہیں اور وہاں ریسکیو ٹیمیں ابھی تک نہیں پہنچ پائی ہیں۔ جی پاک فوج کی جانب سے گوادر ریسکیو اینڈ ریلیف آپریشن جاری ہے۔ مزید بات کریں گے اپنے نمائندے لئیق الرحمان سے۔ لئیق، اپڈیٹ کیجیے۔
पाक फौज की जानिब से गवादर रेस्क्यू एंड रिलीफ ऑपरेशन जारी है। पिछले 48 घंटों में मुतासरा इलाकों के खानदानों को खुराक, पानी, दवाएं और बिस्तरों की फराहमी की गई है और मुतासरा खानदानों को मुख्तलिफ महफूज कैंप्स में भी मुंतकिल किया गया है। 20 खानदान GPA रेस्ट हाउस में मुकीम पजीर हैं, जबकि 43 खानदान मुल्ला बैंड वार्ड से फकीर कॉलोनी, मुल्ला बैंड प्राइमरी स्कूल मुंतकिल किए गए हैं। गवादर के मुतासरा इलाकों में पानी की निकासी की कार्रवाइयां जारी हैं और इसके साथ साथ जीवनी में रूबर गांव सुरबंदर में भी सेटअप्स कायम किए गए हैं। इन मेडिकल कैंप्स में 1500 से जायद मरीजों का इलाज किया जा चुका है। 29 फरवरी की रात 5 घंटे ऑपरेशन जारी रहा। मुख्तलिफ मुकामात पर लोगों को सैलाब से निकाला गया। इसके साथ ही 17 अफराद पर मुश्तमिल एक खानदान नगौर आकड़ा इलाके में फंस गया था। ऑपरेशन के बाद खानदान के तमाम अफराद बशमूल 35 मवेशियों को महफूज जगह मुंतकिल किया गया। वज़ीर आज़म का इंतखाब कल होगा। असेंबली सेक्रेटेरिएट के मुताबिक वज़ीर आज़म के ओहदे के लिए कागजात नामजदगी आज दोपहर 2 बजे तक जमा होंगे। कागजात की स्क्रूटनी आज ही 3 बजे तक होगी, जिसके बाद हतमी फहरिस्त जारी कर दी जाएगी। नए कायदे ऐवान का इंतखाब कल सुबह 11 बजे होगा। मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी और इत्तेहादियों की जानिब से शहबाज शरीफ उम्मीदवार होंगे। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की जानिब से उमर अयूब खान मैदान में होंगे। वज़ीर आज़म का इंतखाब कल होगा। असेंबली सेक्रेटेरिएट के मुताबिक वज़ीर आज़म के ओहदे के लिए कागजात नामजदगी आज दोपहर 2 बजे तक जमा होंगे। कागजात की स्क्रूटनी आज ही 3 बजे तक होगी, जिसके बाद हतमी फहरिस्त जारी कर दी जाएगी। नए कायदे ऐवान का इंतखाब कल सुबह 11 बजे होगा। मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी और इत्तेहादियों की जानिब से शहबाज शरीफ उम्मीदवार होंगे। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की जानिब से उमर अयूब खान मैदान में होंगे।